मसीह के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबों को सलाम, तमाम देखने वालों की सलामती हो। आज फिर से हम बहुत अरसा के बाद एक छोटी सी रफाकत करने को हैं और सब बैठे थे तो पास्टर रफाकत साहब ने, पास्टर नईम साहब ने ये सोचा कि क्यों ना खुदा की सताइश की जाए। और शुक्रगुजार हूँ RMHF चैनल का, पास्टर रफाकत का, पास्टर नईम का, जिन्होंने इस खूबसूरत प्रस्तुति के लिए उबारा। और हमारे साथ आज बेटी यूनिके हैं, भाई नुमान हैं और खुदा की प्रस्तुति करते हैं। भाई नुमान बहुत अच्छी ढोलक बजाते हैं। बेटी यूनिके ने पिछले ही दिनों में RMHF चैनल की तरफ से सिंगिंग टू द लॉर्ड एक प्रोग्राम हुआ जिसमें फर्स्ट प्राइज हासिल किया और इनको एक गीत स्पॉन्सर किया गया है। उम्मीद करता हूं कि आज उस गीत को भी आप सुनेंगे और उसके साथ साथ बेटी जब प्रस्तुति करेगी तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब उस प्रस्तुति को एंजॉय करेंगे और बरकत को हासिल करेंगे। सोइए अपने सरों को, अपनी आंखों को खुदा की हुजूरी में झुकाएंगे और एक छोटी सी दुआ करेंगे और उसके बाद हम प्रस्तुति का आगाज करेंगे। खुदा, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ आज इस शब में जिसमें खुदा हम सब तेरी हजूरी में मौजूद हैं, तेरी प्रस्तुति, तेरी तारीफ, तेरी बंदगी करने को है क्योंकि तू प्रस्तुति और सिताइश के लायक खुदा है। आज जब तेरी प्रस्तुति की जाए तो खुदा हम तेरे लोग बरकत को हासिल करें, जो लोग देखें सुने खुदा तेरी बरकत को हासिल करें। खुदा मैं तेरा शुक्र गुजार हूँ तेरी बेटी के लिए, तेरे बेटों के लिए जो यहाँ पे मौजूद हैं, जो तेरी प्रस्तुति, तेरी मदसराई करने को है खुदावन। तो अपने बच्चों के मुंह का जोर भरना खुदावन, इनको ऐसा गला अता फरमाना जब जब तेरी सिताइश करें खुदावन, तेरे रूह का गहरा मस्सा खुदावन ठहरना शुरू हो। ऐ बाप, सारे इस प्रस्तुति के हिस्सा को तेरे हाथों में देता हूँ, मांगता हूँ तेरे पैर यीशु मसीह के नाम से, आमीन। आइए, जैसे कि मैंने आपको बताया हमारे दरमियान बेटी यूनिके मौजूद हैं, हम इनके साथ मिलकर खुदा की प्रस्तुति करेंगे। और मैं आपको बताता चलूं कि बेटी यूनिके जो है इनका हाल ही में गीत एक कल लॉन्च हुआ है, इसके साथ एक गीत जो है वो कुछ दिनों तक लॉन्च होगा और उम्मीद करता हूं जब आप उस गीत को सुनेंगे तो बरकत को हासिल करेंगे। खुदा के असीम बबरकत और महीम नाम में आप सब की सलामती हो। खुदा की शुक्र गुजारी करते हैं जो हमें खूबसूरत मौके फराहम करता है कि हम उसके बारगाह अकदस में उसके नाम को इज्जत और जलाल देने के लिए हाजिर होते हैं। मैं शुक्र गुजारी करती हूँ पास्टर रफाकत की, ब्रदर अनिल की, के जिनकी वसासत से आज हम यहाँ पर मिल बैठ कर खुदा के नाम को इज्जत और जलाल दे रहे हैं। स्वयं खुदा के नाम को इज्जत और जलाल देगी, उसके हम दोस्तों नाम में आगे बढ़ेगी। हालेलुया, प्रेज।
यहोवा मेरे खुदावंद बुजुर्गे नाम तेरा। कितनी खूबसूरत बात है कि उसका नाम जो है वो बुजुर्ग है, वो अजीब है, वो मशीर है, यकीनन वो बुजुर्ग है और वो यहोवा यरी है। अक्सर एक बात लोग कहते हैं, बेवकूफ वो शख्स है जिसने रेत पर मकान बनाया, लेकिन हमारे खुदा की कितनी इलाही कुदरत है कि जमीन जो है वो पानियों पर चलती है, खड़ी है। और बड़ी ही खूबसूरत बात है कि उसकी ये कुदरत है, रेत फिर भी वो जर्रे होते हैं वो ठोस होती है, लेकिन पानी माया है फिर भी उसके ऊपर जमीन है, ये खुदा की कुदरत है। सो आइए बेटी साथ मिलकर मजीद प्रस्तुति करेंगे और खुदा के नाम को इज्जत और जलाल देंगे। प्रेज हालेलुया। स्वयं खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल देते हुए उसकी हमद सना में आगे बढ़ते हुए गीत गाएंगे, जगर रोना बोवे दुआ के मौजे से दे दे। हालेलुया। Oh,
ਜਦੋਂ ਰੂਹ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਦੁਆ ਤੇ ਮੌਜਜ਼ੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਯਕੀਨਨ ਜਬ ਕੋਈ ਸੱਚਾਈ ਸੇ ਰੂਹ ਸੇ ਉਸਕੇ ਆਗੇ ਗਿਲੇਜ਼ਾਰੀ ਕਰਤਾ ਹੈ ਤੋ ਯਕੀਨਨ ਖੁਦਾ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਦੁਆ ਪਰ ਕਾਨ ਲਗਾਤਾ ਹੈ ਔਰ ਜਵਾਬ ਦੇਤਾ ਹੈ ਅਗੀ ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਜ਼ੀਦ ਸਦਾਇਸ਼ ਕਰੇਂਗੇ ਬੇਟੀ ਕੇ ਸਾਥ ਮਿਲ ਕਰ ਦੋ ਗੀਤ ਹਮ ਔਰ ਸੁਣੇਂਗੇ ਔਰ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਹਮਾਰੇ ਦਰਮਿਆਨ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆਵਾਜ਼ ਮੇਰੇ ਬੜੇ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈ ਭਾਈ ਨਬੀਲ ਯਹਾਂ ਪੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਹਮ ਉਨਸੇ ਖੁਦਾ ਕੀ ਪ੍ਰਸਤਿਸ਼ ਮਦਾ ਸਰਾਈ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਮਿਲ ਕਰ ਕਰੇਂਗੇ ਸਵਾਈ ਹਮ ਖੁਦਾਮ ਕੇ ਨਾਮ ਕੋ ਇਜ਼ਤ ਔਰ ਜਲਾਲ ਦੇਂਗੇ ਔਰ ਮੈਂ ਨਾ ਹੀ ਗੀਤ ਗਾਉਂਗੀ ਜੋ ਕਿ ਅਭੀ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਕੱਲ ਹੀ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੁਆ ਹੈ ਸੋ ਆਪ ਇਸ ਗੀਤ ਕੋ ਸੁਣੀਏਗਾ ਔਰ ਬਰਕਤ ਕੋ ਰਿਸੀਵ ਕੀਜੀਏਗਾ ਔਰ ਮੈਂ ਬਤਾਨਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਕਿ ਆਪ ਇਸ ਗੀਤ ਕੋ ब्लेसिंग इन वर्ड्स ऑफ गॉड चैनल पर देख सकते हैं सो उम्मीद है कि आप इस गीत को सुना सुन कर हासिल करेंगे वारी ये सोया है सो वामी जी
عزت گیر واری یسو آیا ہے سوہانی جی سوامی جی یہ میرا خیال ہے ہندی میں تھوڑا سا ہندی میں تو آئیے مزید ستائش کریں گے بیٹی کے ساتھ مل کر ایک اور گیت سنیں گے جتنا اچھا بچی گا رہی ہے میں امید کرتا ہوں کہ جب اس کا گیت لانچ ہوگا تو اتنے ہی اچھے کومنٹس اور لائکس اور آپ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں گے تاکہ لوگ مزید برکت کو حاصل کریں سو جو میں گیت گانے جا رہی ہوں یہ کچھ ہی دنوں میں آپ اس گیت کو سنیں گے ضرور لہو لہو ہے بدن مسیح کا نگاہ تمہارا سلیم Oh,
لہو لہو ہے بدن میرا مسیح کا، نگاہ تو مارو۔ کتنی خوبصورت شاعری ہے یہ، بیٹ کا گیت آنے والا ہے ایک دو دن میں، اس کو ہم لانچ کریں گے اور امید کرتا ہوں کہ جب آپ اس گیت کو سنیں گے برکت حاصل کریں گے۔ آر ایم ایچ ایف چینل پر یہ لانچ کیا جائے گا اور پاسٹر فاقت نے جو سنگنگ ٹو دی لارڈ سیزن 3 کروایا تھا اس پروگرام میں بیٹی کو یہ گیت جو ہے وہ سپانسر کیا گیا تھا، اور آنے والے دنوں میں اس کے ساتھ ساتھ 3-4 بچے ایسے ہیں ان کے بھی گیت جو ہے ہم لانچ کرنے کو ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ سارے گیت جو ہیں یہ ان بچوں کو سپانسر کیے گئے ہیں جنہوں نے سنگنگ ٹو دی لارڈ سیزن 3 میں حصہ لیا تھا اور پوزیشن حاصل کی۔ آئیے ہم اپنے سروں کو خدا کی حضور میں جھکائیں گے اور ایک دعا کریں گے، اور یہ دعا ہم پاسٹر نعیم صاحب کے ساتھ مل کر کریں گے، اور اس کے بعد ہم ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، اور اس کے بعد پھر ہم دوبارہ سے جو ہے وہ لائیو کنٹینیو کریں گے۔ عزیز اپنی آنکھوں کو بند کریں، خدا ان کی حضوری کو محسوس کریں۔ خدایا عظیم ذوالجلال کے بادشاہ مسیح یسوع میں ہمارے زندہ خدا، نہایت دل کی گہرائیوں سے تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تو نے بارہا موقع فراہم کیا تیری بارگاہ اقدس میں حاضر ہو سکیں، تیرے نام کو عزت جلال بزرگ دے سکیں۔ تو جلال کا بادشاہ، قوموں امتوں کا رب ہے، لشکروں کا خدا ہے، دعاؤں کو سنتا، خطاؤں تقصیر و گناہوں کو معاف کرنے والا خدا ہے۔ یسوع مسیح کے نام سے بدن پاک خدا تیرے بندہ پاسٹر فاقت کے لیے، بھائی سنیل کے لیے، بیٹی یونیک کے عنوان کے لیے، اور تمام ان بیٹے بیٹیوں کے لیے جو خداوند تیری مدد سرائی کرنے کے لیے خداوند اپنے گلوں کو، اپنے بدنوں کو خداوند پیش کرتے ہیں، ابھی سے تیرے گہرے روح کا مسا چاہتے ہیں، اور خداوند پاک خدا گلے ہونٹوں کو چھو اور اپنا لفظ کی خداوند ترتیب دینا، اور خداوند پاک خدا یہ اپنی زندگی سے تیرے پیارے بیٹے یسوع مسیح کے نام کو عزت جلال بزرگ دیتے ہیں، کیونکہ تو جلال کا بادشاہ، قوموں امتوں کا رب ہے، لشکروں کا خدا ہے۔ یسوع مسیح کے نام سے تمام پرستاروں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، تمام سازندوں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، آڈیو ویڈیو کی خدا پروسس میں خدا تو اپنے لوگوں کے ساتھ ہونا، اور ابلیس کی دیکھیں دیکھی کوفتے جو ان زندگیوں کے خلاف ہیں، ان کی ترقی کے خلاف ہیں، خدا پاک خدا تیرے پیارے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے خدا ان کو باندھتے ہیں، اور خدا پاک خدا جتنے زندگیاں لائیو خدا اس پروگرام کو دیکھ رہی ہیں ان سب پر تیری برکت چاہتے ہیں، برکت پر برکت دینا مانگتے تیرے پیارے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سبوں کو بیٹی کی آواز بہت خوبصورت ہے، سبوں کو پرستش جو ہے وہ اچھی لگی ہوگی۔ آئیے ہم ایک چھوٹی سی بریک لیں گے 5-10 منٹ کی، اس کے بعد ہم دوبارہ آپ سبوں کے ساتھ لائیو ہوں گے۔ آپ سبوں کا بہت شکریہ۔